अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम रेहान तारिक है और मैं अपने यूट्यूब चैनल के प्लेटफॉर्म से आप सब लोगों से मुखातिब हूँ। आज मुझे जिस मौजू पर बात करना है वो मौजू इतना हसास है, इतना हसास है, इतना हसास है कि शायद हम सब लोगों ने मिलकर उसे नो गो एरिया बना दिया है। यानी हम सब लोग उस मौजू पर बात करने से हिचकिचाते हैं। जी हाँ, मैं मज़हब की बात कर रहा हूँ। और मज़हब पर बात करना शायद हमारे नज़दीक एक ख़ास तबके, एक ख़ास गिरोह, एक ख़ास फ़िरके पर लाजिम है। और हम लोग उस पर बात करने से इसलिए भी हिचकिचाते हैं कि खुदा न खास्ता ज़ुबान फिसली या ज़ुबान से कोई ऐसे अल्फाज अदा हो गए तो फिर हमारे साथ क्या बनेगा। यानी तमाम फ़िक्री, अदबी, इल्मी किस्म की तमाम तर नशिस्तों को हमने एक रोक लगा दी है। नहीं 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 नहीं, इस तरफ नहीं जाना हमने। इस तरफ गए तो खुदा न खास्ता कुफर का फतवा लग सकता है। अच्छा, जब मैं पैदा हुआ तो मेरे कान में अजान मेरे दादा ने दी। फिर जब मैं बड़ा हुआ तो नाज़रा कुरान की बारी आई तो मेरे दादा ने मुझे कुरान पाक पढ़ाना शुरू किया। 30वें पारे की कुछ सूरतें हमने याद भी की। सूरह यासीन याद कर ली, फिर सूरह वाक़या को जो है वो पढ़ना शुरू किया, उसको याद करना शुरू किया, उसको समझना शुरू किया। मेरे दादा जब इस जहान फ़ानी से कूच कर गए तो उनके इसाले सवाब के लिए, दुआए मग़फ़िरत के लिए, उनकी लहद पर जाकर फ़ातिहा ख़ानी करने के लिए मुझे अभी भी याद है कि हम जाया करते थे तवातुर के साथ। और आज भी हम रोज़ाना तो नहीं लेकिन हफ्ते में एक बार ज़रूर जाते हैं, फ़ातिहा ख़ानी वहाँ पर करते हैं नमाज जुमा की अदायगी के बाद। अच्छा, आजकल क्या हो रहा है, बच्चे के कान में अजान देने के लिए भी हम मोहल्ले के कारी साहब को बुलाते हैं। वो बच्चा जब थोड़ा सा समझ बूझ इख्तियार करता है, बोलने लगता है, नाज़रा कुरान की बारी आती है तो फिर हम कारी साहब को बुलाते हैं। अच्छा, वो खुदा न खास्ता कोई रहलत फरमा जाए, जहान फ़ानी से कूच कर जाए तो उसके इसाले सवाब के लिए फिर मदरसे के बच्चों को तलब किया जाता है। यानी हम इतना दूर हो गए हैं कि कुरान पाक जो हमारे घर के अंदर है, किताब हिकमत है, किताब हिदायत है, किताब लारैब है, बेऐब है, उसको ग़िलाफ़ चढ़ाकर हमने एक ताक में सजा दिया है कि इस तक पहुँचना भी मुश्किल है। और उस पर शायद चौकीदारी हम कर रहे हैं कि यही सवाब है और यही ईमान का आखिरी दर्जा है। बहरकैफ, मुझे जो आज आपसे बात करना है उसको करने से पेशतर तमाम उलमाए कराम, मुफ्तियान कराम, अइम्मा कराम, ज़ाकिरीन अहले बैत, मैं सब लोगों से दस्त बस्ता गुजारिश करूँगा कि आप लोगों का एहतराम बहुत ज़्यादा है और आप लोगों के सामने कोई भी बात करना यकीनन सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ है। लेकिन उसके बावजूद मैं जसारत कर रहा हूँ, उसका मकसद कतन खुदा न खास्ता किसी की शान में गुस्ताखी करना नहीं है, बल्कि मैं अपने जैसे कुछ लोगों के साथ दिल की बात करना चाह रहा हूँ। और मेरा ख्याल है कि हमें कोई रूम रखना चाहिए जहाँ पर हम फ़िक्री, अदबी, इल्मी बहस कर सकें और सीख सकें। अच्छा, मामला ये है, बर्नार्ड शॉ का नाम आपने सुना होगा। अंग्रेज़ी के एक मारूफ ड्रामा नवीस, मारूफ अदीब और मारूफ राइटर, मारूफ लिखारी हैं। बर्नार्ड शॉ ने एक दफ़ा कहा था कि मगरबी तहज़ीब को इस वक्त सबसे ज़्यादा ख़तरा इस्लाम से है। और वो लिखता है कि मुझे अंदेशा है कि हमारी आने वाली नस्लें खुदा न खास्ता इसका शिकार ना हो जाए। ये बर्नार्ड शॉ के अल्फाज हैं कि इस वक्त हमारी मगरबी तहज़ीब को सबसे ज़्यादा ख़तरा अगर किसी के साथ है ना तो इस्लाम के साथ है। और फिर उसको अंदेशा ये था कि उसकी आने वाली नस्लें इस्लाम के सामने जो है वो ज़ेर हो जाएंगी। फिर उसने कहा, अब इसका तोड़ क्या है, अगर हम इस पर काबू पाना चाहते हैं, काउंटर फाइट करना चाहते हैं, तो फिर हमें किसी एक मुल्क के अंदर इस्लामी रियासत कायम कर देनी चाहिए और फिर हमें इंतज़ार करना चाहिए कि कब वो इस्लामी रियासत नाकाम हो। क्योंकि जब वो इस्लामी रियासत नाकाम होगी, उसका शिराजा बिखरेगा, तो ये बात साबित हो जाएगी कि मुसलमान अपने मज़हब के साथ मुखलस नहीं है। इसमें कोई दो राय नहीं है, दुनिया का सबसे बेहतरीन मज़हब इस्लाम है और सबसे अच्छी कौम वो है जो इस मज़हब के पैरोकार हैं, इसको मानने वाले हैं। लेकिन हमें यह भी पेश नज़र रखना चाहिए कि इस वक्त जितना ख़तरा मुसलमानों को और इस्लाम को मुसलमानों से है, शायद किसी और से नहीं है। मैं आपको ये बावर कराना चाहता हूँ कि मज़हब के ठेकेदारों को, एक ख़ास गिरोह को, ख़ास मकातब फ़िक्र को, फ़िरक़ों को अपने ज़ाती मकासद के हुसूल के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। आप हमारी हिस्ट्री उठा के देख लें, आप ज़्यादा दूर ना जाएं। जब से पाकिस्तान बना है 1947 के बाद से, 1947 से लेकर 1970 तक आप अपनी सियासी मजहबी जमातों को देख लें, कोई ख़ास किरदार दिखाई नहीं देता। हमारे मजलिस शूरा के अंदर भी कोई ख़ास नुमाइंदे दिखाई नहीं देते। 1970 के अंदर मुझे याद पड़ता है जमीयत उलमाए इस्लाम
میں تاریخ کے اوراق کی برگردانی کرتا ہوں تو جمعیت علماء اسلام کی میرا خیال ہے کوئی 1970 میں 7 نشستیں تھیں وفاقی سطح کے اوپر. 1988 کے انتخابات ہوتے ہیں تو جمعیت علماء اسلام تقریباً 8 نشستیں نکال پاتی ہے, اور اسی طرح سے صوبوں کے اندر تقریباً 7 نشستیں ہوتی ہیں. اچھا 1990 کے انتخابات آتے ہیں تو 1990 کے انتخابات کے اندر بھی میرا خیال بمشکل 6 نشستیں وفاقی سطح کے اوپر جمعیت علماء اسلام فیکی ہوتی ہیں. 1993 کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جو مختلف محاذ ہیں, وہ اسلامک فرنٹ ہو, وہ اسلامی جمہوری محاذ ہو یا دینی محاذ ہو, یہ 3 محاذ تھے جنہوں نے 3 نشستیں حاصل کی. اسی طرح 1998 کے اندر بمشکل جمعیت علماء اسلام کی 2 نشستیں تھیں. اچھا درمیان میں آپ کو یہ بھی بات یاد ہوگی کہ کس طرح آئی جی آئی بنائی گئی, کس طرح اسلامائزیشن کے تھرو رول کرنے کی کوشش کی جاتی رہی. سب سے زیادہ نشستیں اگر دینی جماعتوں نے حاصل کی ہیں نا پاکستان کی سیاسی تاریخ میں, تو 2002 میں حاصل کی ہیں. 2002 میں متحدہ مجلس عمل بنی اور تمام دینی جماعتوں نے اکٹھے ہو کے ایک پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا. درمیان میں کسی جو ہے مفتی صاحب سے پوچھا گیا کہ حضور آپ سیاست کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ مگر جب سیاست اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں طاقت کی ضرورت ہے. طاقت کی ضرورت اس لیے کہ اقتدار میں آئیں گے تو پاکستان کو اصل معنوں میں اسلامی جمہوریہ پاکستان بنائیں گے, یہاں پہ شریعت محمدیہ کا نفاذ ہوگا. اچھا جی, اس کے حصول کے لیے 2002 کے اندر تمام تر دینی جماعتوں نے مل کر متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا اور 60 نشستیں وفاقی سطح کے اوپر بنائی. 2 صوبوں کے اندر دینی جماعتوں کی حکومت بنی. ایک صوبہ تھا خیبر پختونخوا آج کا, جسے اس وقت سرحد تھا, اور ایک صوبہ تھا بلوچستان جہاں پر کاف لیگ کے ساتھ کولیشن گورنمنٹ بنتی ہے. مجھے بتایا کہ اس کے بعد دینی جماعتوں نے کتنی کوشش کی شریعت محمدی کے نفاذ کے لیے. 2 صوبوں کی اگر بات کر لیں, اور پہلی بار اپوزیشن لیڈر دینی جماعت کا تھا وفاقی اسمبلی کے اندر, وفاقی سطح کے اوپر نیشنل اسمبلی میں. کتنی کو کوششیں ہوتی رہی, کتنا ہم نے شریعت محمدیہ کا نفاذ کیا, اسلامی جمہوریہ پاکستان کی جانب ہم نے کتنی پیش رفت کی. اور اس کے بعد آپ کو یاد پڑتا ہے جب الیکشنز ہوتے ہیں, جب اپنی مرضی کی حکومت بنانی ہوتی ہے تو کچھ خاص گروہ ہے, خاص طبقہ ہے جو دینی جماعتوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے نیشنل اسمبلی کے اندر خدا نخواستہ وہ جو ترمیمی بل پیش کیا گیا تھا ختم نبوت کے حوالے سے, چھیڑ چھاڑ کی کوشش کی گئی تھی ملونوں کی جانب سے, اس پر ایک خاص پھر جماعت جو ہے وہ منظر عام پر آتی ہے. اور پھر آپ نے دیکھا انتخابات 2018 کے اندر کیسے آدھا تیتر آدھا بٹیر کیا جاتا ہے. اب پھر ایک خاص طبقہ جو ہے وہ اب کام کر رہا ہے, اور کیونکہ ہم لوگ جو ہے وہ اس پر بات نہیں کرنا چاہتے مذہب کے اوپر, معاملات کے اوپر, تو سب کو پتہ ہے کہ یہ ایک ایسا ایزی آسان ہدف ہے کہ جب چاہے جیسے مرضی چنگاری لگا دے. کیونکہ علماء کرام جو ہے اوپینین میکرز تو ہیں باہر کیف, وہ بھی بیچاروں کو جس طرح سے لڑایا جاتا ہے, جس طرح سے جو ہے وہ ایک خاص سوچ کے تحت چنگاری بھڑکائی جاتی ہے, اسلامائزیشن کا نعرہ پھر بیچ بویا جاتا ہے, لوگوں کو ایک ساتھ دستوں گریباں کر دیا جاتا ہے. تو یہ کب تک ہوتا رہے گا ہمارے ساتھ؟ کب تک ہم اس کو نو گو ایریا بنا کر رکھیں گے؟ آج بھی سوشل میڈیا کے اوپر جو اس وقت طوفان بدتمیزی برپا ہے, آپس میں چند فرقوں کو لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کورونا وائرس تفتان بارڈر کے راستے جو زائرین آئے تھے وہ لے کر آئے. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو تبلیغی جماعت کا اجتماع ہوا تھا رائے گڑھ میں, اس کی وجہ سے کورونا وائرس پھیلا, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بھارت کے اندر کیا پروپیگنڈا ہوا اور مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا گیا. کیوں؟ کیونکہ ہم لوگ خود آپس میں ایک پیج پر نہیں ہیں, لڑ رہے ہیں, تو ہمارے ہمسایہ ملک کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح کچھ کہا جا رہا ہے کہ جو جلوس نکالے گئے اس کے پیچھے کیا تھا, یعنی آپس میں وائلیشنز. ریاست کہاں ہے بھائی؟ ریاست کا ہے جس نے ریگولیٹ کرنا ہے, کس نے روکنا ہے؟ قانون کی عملداری کس کی بنتی ہے؟ تبلیغی جماعت کا اجتماع ہوا تھا تو آپ روک نہیں سکتے تھے, آپ ریگولیٹ نہیں کر سکتے تھے, بتا نہیں سکتے تھے بر وقت. اب پھر سے یہ ہوا, کس نے اجازت دی؟ کون آیا سامنے؟ یہ ریگولیٹ کیوں نہیں کرتے آپ؟ کیوں آدھا تیتر آدھا بٹیر بنایا ہوا ہے؟ یہ چوچو کا مربع کیوں ہے بھائی؟ اس لیے ہے کہ لوگ اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے کام کر رہے ہیں, سیاست کے لیے کام کر رہے ہیں, اور سیاست کے لیے ہی مذہبی جماعتوں کو بھی لایا جاتا ہے, بنایا جاتا ہے, اور ان کو آپس میں لڑایا جاتا ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کیسے, خدا کا واسطہ ہے میری آپ سے دست بستہ گزارش ہے کہ اتنا زیادہ خطرہ آج میں مغربیت سے نہیں ہے, مغربی سوچ سے, مغربی نظریات سے نہیں ہے. آج ہمیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ خطرات لاحق ہیں, اور وہ لوگ جو ہمیں لڑوانے کی کوشش کر رہے ہیں, خدا کا واسطہ ہے, خدا کا واسطہ, انہیں کامیاب نہ ہونے دیں. میں دست بستہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صداقت پر جو ہے وہ رہبری تسلیم کرتا ہوں, جو سچا رہنما ہے اس کی میں تعظیم کرتا ہوں. میں یہ باتیں ٹویٹر پر بھی کر سکتا تھا, میں یہ باتیں فیس بک کے اوپر جا کر بھی کر سکتا تھا, انسٹا کے اوپر, اپنے دیگر سوشل میڈیا ہینڈلز کے اوپر, لیکن پھر کہتے ہوئے بات کا بتنگڑ بن جاتا ہے. لکھو کچھ, اس کو سمجھا کچھ جاتا ہے. اس لیے میں یہاں آ کر آپ سے اپنے دل کی بات کر رہا ہوں. تعصب کو بڑھاوا دینے والے راہبروں بولو, ضمیر و ظرف کے سوداگروں اپنی زباں کھولو.
तुम्हारा काम क्या है और ये क्या कर रहे हो तुम? जवानाने वतन के दिल में नफरत भर रहे हो तुम। जरूरत है उजालों की, अंधेरा कर दिया तुमने, कि लफ्ज़े रहनुमाई को भी गंदा कर दिया तुमने। तिजारत करके लाशों की महल तामीर करते हो, गरीबों के लहू से जिंदगी में रंग भरते हो। ये कमजोर आदमी क्या जानवर घबराएगा तुमसे, जियोगे जब तक शैतान भी शर्माएगा तुमसे। चलाया जंगली कानून इंसानों की बस्ती में, गिरे हैं मस्जिदों मंदिर तुम्हारी सरपरस्ती में। गरीबों के नगर में जब भी कत्लेआम होता है, तुम्हारे बाजुओं में हुस्न लब पर जाम होता है। तुम्हारे ही इशारों से बदन में आग लगती है, तुम्हारे ही इशारों से चमन में आग लगती है। चलाया जंगली कानून इंसानों की बस्ती में, गिरे हैं मस्जिदों मंदिर तुम्हारी सरपरस्ती में। मैं शायर हूं, जो देखूंगा वो ही हर बार लिखूंगा। तुम्हें गद्दार लिखा है, तुम्हें गद्दार लिखूंगा।